बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, नए व्लॉग के साथ मैं हूं अख्तर अब्बास और हाज़िर। इस्लाम कबूल कीजिए। आज कुछ क्विक फिक्स हैं, फटाफट, यानी कुछ जो कि कमेंट्स का ढेर है, तो मैंने सोचा कि छोटे छोटे जो हैं उनको पहले निपटा दिया जाए, फिर आज का मौजू चुनेंगे और वो आपको बताएंगे। शबीन कहती हैं कि शौहर को महसूस करवाए बिना उनको अज़ाफ़ी इज़्ज़त दी जाए तो उनसे बात मनवाई जा सकती है। बिल्कुल ये हो सकता है। और 9 साल हो गए शादी को, ज़रा भी फ़र्क नहीं पड़ा। अब तो मेरा सब्र ख़त्म हो गया, बर्दाश्त ख़त्म हो गई। मेरे बच्चे बर्दाश्त ख़त्म होगी तो शादी भी ख़त्म हो जाएगी। ये जब औरतें अपने मुंह से इस तरह की बातें करने लग जाती हैं। वैसे आप अपने आप को समझते क्या हो? वहाँ मलका बन के गए थे, वहाँ शहज़ादी बन के गए थे, राज करने गए थे। व्हेनेवर यू आर मैरिड, तो आपको ये इल्म होना चाहिए कि आप उस घर में बसने के लिए जा रहे हो, आप उनका दिल जीतने जा रहे हो। आप उनका दिल नहीं जीत पाए। आप उस घर में अपने तर्ज़-ए-अमल की वजह से, अपने रोने धोने की वजह से कहीं तो कमी कोताही है जो आप में है। आप वहाँ जाके उनके लिए काबिल कबूल नहीं हो सके। आपके अंदर ये क्या चीज़ पकती रहती है? वैसे आप हो क्या? आपने उस ख़ानदान को क्या दिया? आपकी वजह से उस ख़ानदान में क्या बेहतरी आई, क्या खूबसूरती आई? क्या आप उनके लिए बोझ बने या उनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा किया? आप तालीम में बहुत आला थे, तर्ज़-ए-अमल में बहुत आला थे। वो किसको मिसाल दें कि हमारी बहू ऐसी आला है, इतनी पढ़ी लिखी और इतनी उम्दा, घर को मैनेज करने वाली में आप हर वक्त तो मुंह सजाए बैठे रहते हो, फूला मुंह, बागड़ बिल्ला बन के। कोई काम आपको कह दे तो आपकी जान पे बन आती है। शिकायती आप हो, ब्लेमिंग आप हो, सारे काम आप करते हो और उसके बाद आप चाहते हो कि आपकी दाद दी जाए। अब आप उस घर में अगर बसना नहीं चाहते तो उजड़ोगे आप, उनका कुछ नहीं जाएगा, वो नहीं ले आएंगे। सो आपने बसना है तो ये जो लफ्ज़ है, मेरा सब्र ख़त्म हो गया, मेरी बर्दाश्त ख़त्म हो गई, ओके। जिस लम्हे आपकी बर्दाश्त ख़त्म हो गई, उस घर में आपकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। फिर दुनिया का कोई आदमी, कोई औरत, कोई रिश्ता आपको उस घर वालों के साथ। तो इन मोस्ट ऑफ द केसेस औरतें ये नाशुक्री के लफ्ज़ बोलती हैं। इन 8-10 सालों में आपने तो उस घर को कुछ कमा के नहीं दिया होता, ना इज़्ज़त, ना मोहब्बत, ना केयर। बहुत सारे ऐसे केसेस में, जैसे आपका केस है, मैंने उन घर वालों से जब पूछा तो उनकी जो फीलिंग थी वो आजमाइश वाली थी कि हमें किस गलती या गुनाह की सज़ा मिली है कि ये औरत हमारे घर में आ गई। यानी वो सोचते हैं कि जब ये हमसे जाएगी तो हमारी जान छूटेगी, क्योंकि इसकी वजह से घर में ना अमन है, ना शांति है, ना सुकून है। हर लम्हे ये किड़किड़ किड़किड़ करती रहती है और हर लम्हे, देखिए कुछ औरतें होती हैं वो सांप की तरह उनका जो जहर है वो निकलता रहता है। तो आप किसी जगह भी, और मुझे डर है मेरे बच्चे, मुझे डर है कि आप वहाँ से रिजेक्ट होके जब वापस अपने माँ बाप, अब वो आपका घर नहीं है, अपने माँ बाप के या बहन भाइयों के घर में आओगे तो उतना ही जहरीला आपका लबो लहजा होगा, उतना ही शिकवे से और गिले से भरा हुआ, और इनकी ज़िंदगियों को भी आके आप इक्वली ख़राब करोगे। इनकी बीवियों से भी लड़ोगे, इन रिश्तों को भी आप क्या कहना चाहिए, 2-2 हाथ उनसे करोगे। और फिर वो रोएंगे उस वक्त को कि जब वो आपकी बात को मान के, सुन के आपको वापस ले आए थे। तो तर्ज़-ए-अमल अपना ठीक करना है। जो लफ्ज़ हैं जो आप इस्तेमाल करते हैं, उसको इस्तेमाल से पहले 100 दफ़ा सोच लिया करें कि ये लफ्ज़ कहाँ लेके जाएंगे। सईदा रबिल, सर मर्द की गलती से बर्बादी होती है मगर औरत की गलती और कोताही से नस्ल बर्बाद। बेटा ये अल्लाह आपका भला करे, आपने बहुत खूबसूरत बात की है। 16 आने दुरुस्त है। ये मर्द की गलती उसी तक रहती है, उसके ख़ानदान में आ जाएगी, लेकिन जो औरत की गलती है ये तो नस्लों को बर्बाद कर देती है। बिल्कुल बजा। ये ना बड़ा गुस्से वाला है निमर शाहिद, लड़कियां हैं क्या भेड़ बकरियां? लड़कियों को ज़रूर बताना चाहिए कि उनका लाइफ पार्टनर कैसे होना चाहिए। लड़की छोटे कद की हो तो क्या वो दुनिया से चली जाए? उसकी शादी भी होनी चाहिए, उसको भी मर्ज़ी से। मेरे बच्चे, लड़की की मर्ज़ी नहीं है, जिसने लड़की को लेके जाना है उसकी मर्ज़ी है। अगर छोटे कद की है तो अपने इल्म को बड़ा कर ले, अगर छोटे कद की है तो अपने ज़र्फ़ को,
اپنے رویے کو، اپنے ہنر کو، خوبی خوبصورتی اس کو بھی آپ بڑھا سکتے ہو۔ ایک چیز میں کمی ہو تو آپ دوسرے دیکھیں نا، اگر آپ کا سوٹ پھیکا سا ہو تو آپ جو اوپر لیتے ہو اسکارف یا وہ جو کیا کہتے ہیں ٹرولر اور کچھ اسے کہتے ہیں، وہ جو دوپٹہ سا ہوتا ہے، تو آپ اس پہ رنگ دار چیزیں لے آتے ہو۔ ایون اگر آپ کپڑے نہیں بدلنا چاہتے اور آپ نے عبایا پہن لیا ہے تو لڑکیاں عبائے میں ایسی ورائٹی لے کے آتی ہیں، مہنگے سے مہنگے عبائے، اسی میں فیشن، اسی میں موتی اور سب کچھ جڑ لیتے ہیں۔ تو کسی ایک کی جگہ کمی کو دوسری جگہ سے آپ پورا کر لیتے ہو۔ ضد تھوڑی ہے، اچھا اب چھوٹا قد ہے تو کیا کسی اور کی ٹانگیں کاٹ کے تو آپ اپنی نہیں بڑھا سکتے؟ دوسرے کو چھوٹا کرنا واجب نہیں ہے۔ اپنے کسی ایسے عمل کو، جسٹس نسیم شاہ پاکستان میں چیف جسٹس تھے، بہت چھوٹے سے قد کے تھے، وہ کرکٹ بورڈ کے بھی سربراہ رہے، اور چھوٹا قد ان کے کسی جگہ بھی حائل نہیں ہوا، اور پاکستان میں وہ ٹاپ کے دونوں عہدوں پہ پہنچے۔ ذرا بیوی ان کو چھوٹے قد کی نہیں ملی، بچے بھی ان کے ٹھیک تھے۔ اچھا جناب، سر جی جن کی بیٹیاں ہیں وہ اپنے رشتہ داروں کو کیسے ہینڈل کریں؟ چونکہ جن کے بیٹے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کو جو پروٹوکول دیا جا رہا ہے وہ ہمارے بیٹوں کی وجہ سے دیا جا رہا۔ میرے بچے، یہ بڑا چبھتا ہوا اور تکلیف دینے والا سوال ہے، اس لیے کہ واقعتاً لوگ یہ سوچتے ہیں، یعنی جن عورتوں کے بیٹے ہو جاتے ہیں وہ اپنے سسرال والوں کی ناک میں دم کر دیتے ہیں، حالانکہ وہ بیٹا گھر سے لے کے نہیں آئی ہوتی، انہی کے بیٹے نے، ان کی وجہ سے یہ بیٹے جنم لیتے ہیں، لیکن یہ وہیں پہ ایسے سانپ کی طرح پھنیر بن جاتی ہیں کہ میں نے بیٹوں کو جنم دیا۔ گاؤں میں یہ بہت زیادہ ہوتا ہے، شہروں میں بھی کم نہیں ہے۔ تو یہ عقل کی کم عورتیں صرف بیٹوں کے ساتھ زندگی بسر نہیں کر سکتی، ان بیٹوں کی وجہ سے ان کو کسی نہ کسی گھر تو جانا ہے، اسے اوبلائج کرنا ہے، اس کی بیٹی لے کے آنی ہے، بیٹی بہو بنے گی تو اس کی نسل آگے چلے گی، ورنہ ان بیٹوں کا کیا اچار ڈالیں گے۔ اچھا، اب جن کی بیٹیاں ہیں، میں نے ایسے گھر بھی دیکھے، ان کی ماؤں سے اور ان کی بچیوں سے ملاقاتیں میری ہوئیں جن کی 9 بیٹیاں ہیں، 7 بیٹیاں ہیں، یعنی 6 تو ایوریج ہیں۔ یہ اس لیے کہ وہ بیٹے کی تلاش میں یہ حماقت کرتے ہیں، بیٹی پہ بیٹی لیتے آتے ہیں۔ اوکے، جب یہ آ گئی سب کی شادیاں بھی ہو جاتی ہیں، پر اگر آپ ان کو ان پڑھ رکھو گے، کم عقل رکھو گے، کم فہم رکھو گے، تو پھر آپ کو رونا پڑے گا، پھر آپ دوسروں کو دیکھ کے حسرت سے دیکھو گے۔ پر کتنے ہی گھر ایسے ہیں، بہت سارے گھر ایسے ہیں کہ جنہوں نے اپنی بیٹیوں کو بہت عمدہ گروم کیا، انہیں بیٹے نہیں بنایا، they were girls, they were daughters, but they were strong enough, they were bold enough۔ وہ اپنے فیصلوں میں، وہ اپنی تعلیم میں، وہ اپنی تربیت میں، وہ اپنی نوکریوں میں، وہ اپنی بنیاد پہ جا کے انہوں نے اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑے۔ یہ جھنڈا جو ہے، جو انہوں نے گاڑا ہوا ہوتا ہے، یہ کسی بھی لڑکے سے زیادہ اونچا ہوتا ہے، بلند، اور یہ جھنڈا ماں باپ جب دیکھتے ہیں تو ان کا سر خوشی سے، فخر سے، عزت سے، اور وہ ایک خاص طرح کی جو طاقت وہ فیل کرتے ہیں کہ ان کی بیٹی نے ان کو سرنگوں نہیں ہونے دیا۔ پر جو بچیاں عقل میں بھی تھوڑی ہوں، چاہے یہ تھوڑی ہوں، زیادہ ہوں اور عقل میں تھوڑی ہوں، تو اللہ معاف کرے، یہ تو بہت ہی پرابلم ہے۔ اور بچیاں تھوڑی ہوں اور ان کو عقل پوری نہ ہو، ان کو ادب آداب نہ آتے ہوں، ان کو رہن سہن نہ آتا ہو، ان کو بولنا نہ آتا ہو، ان کو اٹھنا بیٹھنا نہ آتا ہو، تو یہ بہت دکھ والی بات ہوتی ہے ماں باپ کے لیے۔ اور ایسے ماں باپ جب بچی کو بیاہ رہے ہوتے ہیں تو ان کا دل ڈر رہا ہوتا ہے، اپنے لیے نہیں ڈر رہا ہوتا، اس بچی کے مستقبل کے لیے، اس کے آنے والے وقت کے لیے، کہ وہاں اس گھر میں جا کے ایک بات میرے بچوں، اگر آپ دل سے نہیں نکالو گے تو آپ ہمیشہ تنگ رہو گے۔ لڑکی 1 ہو یا 10 ہو، ان کو شہزادی کے طور پہ کوئی لے کے نہیں جاتا، ان کو ملکہ بنانے کوئی نہیں لے کے جاتا۔ یہ جہاں جاتی ہیں وہاں جا کے اپنا مقام، مرتبہ، عزت خود ان کو حاصل کرنا پڑتا ہے، گین کرتی ہیں، اچیو کرتی ہیں، انجوائے کرتی ہیں۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔